अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नासिर जमाल, द न्यूज़ 66 में खुशामदीद। अच्छी खबर भी है, बेहतरीन खबर है, उसको चले बल्कि उसको पहले कर लेते हैं। कौमी ख़जाने में पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट जो है उसने 7 अरब रुपए उनकी कोशिश की वजह से पाकिस्तानी गवर्नमेंट को यानी आवाम को ये 700 अरब रुपए जी मिलने वाले हैं। इंशाल्लाह बहुत जल्द पाकिस्तान की हुकूमत ये केस जीत चुकी है, बल्कि सुप्रीम कोर्ट जीत चुकी है, पाकिस्तानी अवाम जीत चुकी है। 700 अरब रुपए ये सुप्रीम कोर्ट की मुदाखलत से और उन्होंने ये केस जीत लिया है। ये आवाम को इंशाल्लाह मिल जाएंगे। ये पैसे जिनको पता ना हो तो उनके खिदमत में अर्ज़ कर दूं कि ये गैस ऑयल कंपनीज़ का जो उसमें जो माफिया बैठा हुआ था, उन्होंने जो खुर्द बुर्द की थी, ये उसके पैसे हैं जो पिछले वीडियोज़ में मैं आपको उसकी तफसील बता चुका था। तो बहरहाल ये वही 700 अरब रुपए हैं जो कि आवाम को मिलने वाले हैं इंशाल्लाह, और बहुत जल्द मिलने वाले हैं। ये अब सुप्रीम कोर्ट और अटॉर्नी जनरल जो है वो आपस में बैठ के ये तय करेगी कि ये सिम में कहाँ पे लगाने हैं या मुल्क के जिस हिस्से पे भी लगाने हैं, लेकिन ये तय करने भी बाकी हैं। बहरहाल अच्छी खबर ये है कि पाकिस्तान की आवाम को वो 700 अरब रुपए जो है वो इंशाल्लाह इस माफिया से मिलने वाले हैं। ये पहले 500 अरब रुपए थे एक साल पहले, जिस वक्त काबीना में इसका इजलास हुआ था। इमरान खान साहब को ये बताया गया था, वज़ीर आज़म पाकिस्तान को, कि बाबर नदीम साहब आपको पता है कि वो बड़े करीब रहे हैं, और उन्होंने बता दिया था कि ये जो पाकिस्तान का हुकूमत का जो केस है ये बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, तो इससे बेहतर ये है कि हम 200 अरब रुपए पे इनके साथ डील कर लें। तो अगर ये डील हो जाती तो अभी ये 700 अरब ना मिलते, ये 200 अरब मिलने थे पाकिस्तानी अवाम को, और वो भी इनके शराइत और इनके तरीके के मुताबिक डील होने थे। तो बहरहाल वो उस आपको पता है कि इमरान खान चाहे जितना भी सच्चा हो, इस चीज़ की गारंटी ना पीटीआई का कोई वर्कर दे सकता है, ना उसका कोई मिनिस्टर दे सकता है कि उसके इर्द गिर्द जितने भी बैठे हुए हैं वो सारे फरिश्ते हैं। उसमें भी माफिया है। इमरान खान साहब ख़ुद भी परेशान है इस चीज़ से, और पीटीआई के लोग ख़ुद इस चीज़ से परेशान हैं कि उनकी वजह से जो है पीटीआई का इमेज जो है वो उस तरीके से नहीं रहा जिस तरह होना चाहिए था। बहरहाल दूसरी बड़ी ख़बर ये है कि बाजवा साहब जो आर्मी चीफ़ हैं, बाजवा साहब वो और जनरल फैज़ हमीद साहब जो हैं वो सऊदी पहुंच गए हैं, और वहाँ की रियाज़ में जो है उनकी मुलाकातें हो रही हैं। तो वो कुछ मामलात को ठंडा करने की कोशिश कर रहे हैं। 1 अरब डॉलर जो है वो सऊदी ने पहले मांगा था, तड़ी लगाई थी, एक धमकी लगाई थी, और वो पाकिस्तान ने चाइना से लेके दे दिया था। अभी 1 अरब की दोबारा जो है डिमांड हो चुकी थी, 3 अरब डॉलर दिए हुए थे, तो उसके बारे में बातचीत चल रही है। मेरे ख़्याल में जो ख़बर आ रही है वो ये है कि 1 अरब डॉलर जो है उसका कुछ टाइम दे दिया गया है, और जो ऑयल का जो वादा किया गया था सऊदी अरब की तरफ से, वो कोई फ्री नहीं था, बस ये था कि डिस्काउंट था। तो वो उसका भी जो है वो हल निकल आया है, वो उसी तरह तसलसल से रहेगा। तो बहरहाल सऊदी का जो एक पाकिस्तान में एक सफ़ीर भी रहे हैं, ये डॉक्टर असीरी जिनका नाम है, वो ओमान में रहे हैं सफ़ीर, पाकिस्तान में रहे हैं कुछ साल। उनका एक आर्टिकल आया था न्यूज़ में और अखबार में आया था, और ये समझा जाता है जैसे सऊदी बोल रहा है, ये सफ़ीर नहीं बोल रहा, ये सऊदी बोल रहा है, ये शाह सलमान बोल रहा है। तो उन्होंने शाह महमूद कुरैशी के बयान पे बहुत ज़्यादा उनको तनकीद का निशाना बनाया है, और ये कहा है कि उनका कहना जो है, ये कहना कि हम विद सऊदी और विदाउट सऊदी जो है ये जो OIC का इजलास है ये हम बुलाएंगे। तो OIC के इजलास के लिए असीरी साहब को हो सकता है कि इस चीज़ का पता भी हो कि OIC के इजलास को बुलाने के लिए, कश्मीर के इशू पे बुलाने के लिए 1 साल से मुसलसल पाकिस्तान मिन्नतें कर रहा है, लेकिन सऊदी टस से मस नहीं हो रहा, क्योंकि वो कह रहे हैं कि जैसा कि असीरी साहब ने उसी आर्टिकल में सारा कुछ मेंशन किया हुआ है कि हम इंडिया के ख़िलाफ़ क्यों नहीं जा सकते। तो उन्होंने कहा है कि बहुत ज़्यादा हमारी इन्वेस्टमेंट हो चुकी है इंडिया में, और हम पाकिस्तान के लिए इंडिया के साथ ताल्लुकात ख़राब नहीं कर सकते। कुछ इस किस्म का स्टेटमेंट है।
مفہوم کچھ اس طرح ہے کہ انڈیا کے لیے پاکستان کے ساتھ اور پاکستان کے لیے انڈیا کے ساتھ. تو میرے خیال میں پاکستان کو بھی اسی طریقے سے کرنا چاہیے کہ ترکی کے لیے سعودی کے ساتھ اور سعودی کے لیے ترکی کے ساتھ، یا سعودی کے لیے ایران کے ساتھ اور ایران کے لیے سعودی کے ساتھ، یا سعودی جو ہے ابھی اسرائیل کے ساتھ جو ہے وہ اس کو ماننے کے لیے تیار ہے. تو اسرائیل کے لیے، سعودی کے لیے اسرائیل کو تسلیم کرنا، وہ ہمارا مطلب یہ کہ حکمران نہ بنے سعودی، اپنا امیج جو ہے وہ خود بنائے اور اپنے حد جو ہے وہ دوسرے کے حدود کو مطلب آشکار کرنے کے لیے جو بات کرتے ہیں وہ اپنی حدود بھی اسی طرح آشکار رکھے، اور رکھنا چاہیے ان کو، سعودی کو بھی رکھنا چاہیے. پاکستان نے جتنا بھی قرضہ لیا ہے اس کا سود دے رہا ہے. یہ صاف الفاظ میں جس کو کہا جا سکتا ہے، وہ پاکستان میں کوئی فری نہیں دے رہا، وہ سود دے رہا ہے. پاکستان سود دے رہا ہے، پاکستانی حکومت سود دے رہی ہے. تو جو بھی بینیفٹ ہے سعودی کا، جو جتنا بھی ان کا سیکیورٹی سسٹم ہے، اس میں پاکستان کی بہت زیادہ مداخلت ہے. وہ پاکستان بہت زیادہ ہیلپ کر رہا ہے. بالکل فری میں یہ پاکستان کے ساتھ اتنی میٹھا نہیں ہے. یہ نہیں کہ اسلام کے جذبے کے ساتھ، اسلام کے جذبے کے ساتھ ہوتا تو کشمیر پہ ظلم ہونے کے لیے یہ جرمنی اور ساؤتھ افریقہ اور یہ کچھ ممالک کے بولنے سے پہلے یہ بول لیتے، لیکن انہوں نے بولنا نہیں ہے، کیونکہ یہ کوئی اپنی مذہبی رجحان کی وجہ سے نہیں، یہ اپنے مفادات کو مد نظر رکھتے ہوئے کرتا ہے. اور پاکستان کو بھی کرنا چاہیے. ہمارا پاکستان جو ہے وہ مکہ اور مدینہ کی حفاظت کا وعدہ کر چکا ہے، اور وہ وعدہ شاہ محمود قریشی نے دوبارہ جو ہے، شاہ محمود قریشی صاحب نے دوبارہ اس چیز کی وہ انہوں نے تصدیق کی ہے کہ ہم پہ لازم ہے اور ہم رکھیں گے انشاءاللہ. اور یہ مسلمان ہونے کے ناطے جو ہے یہ سب کو رکھنا چاہیے. لیکن باقی ان کی بادشاہت کی سلامتی جو ہے وہ پاکستان پہ کوئی لازم نہیں ہے کہ ان کی بادشاہت کی سلامتی ان پہ فرض ہو. جو دینی جذبہ ہے وہ رکھنا چاہیے. باقی جو ہے میرے خیال میں سعودی کے بادشاہ جانے، ان کا کام جانے. اگر سعودی حکام جو ہے، بادشاہ جو ہیں، ان کو کوئی سے کوئی ترکی اور ایران سے کوئی خطرہ ہے، بادشاہت کو کوئی خطرہ ہے، تو وہ اپنے بادشاہت کو خود ہی اس کی حفاظت رکھیں. پاکستان جو ہے وہ اس کی ذمہ دار نہیں ہے. دوسرا بڑا ایشو جو ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان میں ہر بات کو جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ سیاسی رنگ دیا جاتا ہے، اور بعض اوقات پاکستان کی حکومت سے اتنا نقصان نہیں ہوتا جتنا کہ اپوزیشن سے ہوتا ہے. میں اس دن ویڈیو کر رہا تھا مہنگائی پہ لوگوں نے کہا ہے کہ میں نے ایک بندے سے پوچھا ہے کہ یہ وہ کہتے ہیں کہ آٹا بہت زیادہ مہنگا ہو گیا ہے. تو میں پچھلی ویڈیوز میں بتا چکا ہوں کہ ہر بندے کے رائے کا ہمیں احترام ہوتا ہے، لیکن وہ بندہ چونکہ کچھ زیادہ ہی بولڈ تھا تو میں نے کہا چلو اس پہ کاؤنٹر کویشچن کر لیتے ہیں. تو میں نے کہا یہ فلور مل جو ہیں یہ کس کے ہیں؟ تو انہوں نے کہا ہمیں پتہ ہے حکومت کے نہیں ہیں. تو جب فلور مل جو ہے وہ حکومت کے نہیں ہیں، میں نے پچھلی ویڈیوز میں بتایا تھا کہ وہ جس وقت 175 ارب ڈالر رہ گئے تھے، تو اس میں مل مالکان، یہ جو مل مالکان سچویشن ہے، اور یہ جتنے بھی ان کے فائنانس کے ہیں، تو وہ سب گئے ہیں اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ پیسے جو ہیں یہ ہمارا حق بنتا ہے، کیونکہ ہمیں پاکستان میں ہم نے نقصان کیے ہیں، تو اس کو کور کرنے کے لیے اس میں ہمیں قرضے دیے جائیں، اور مطلب یہ ہمیں دے دیا جائے، یا عوام کی بجائے ہمیں دیے جائیں. اس میں ایک دھمکی بھی دی گئی تھی کہ اگر یہ آپ نہیں کرتے تو ہم اتنی مہنگائی لے آئیں گے کہ رمضان میں ہی آپ کی حکومت ختم ہو جائے گی. تو خان صاحب کی طرف سے یہ میسج گیا تھا فواد چودھری کی اس پہ کہ آپ اپنا کر لیں، ہم اپنا کر لیں گے. تو وہی بات ہے کہ حکومت چاہے جتنا بھی عوام پہ سر چکرائے، اپوزیشن جو ہے وہ اس سے زیادہ متحرک ہوتی ہے کہ چیزوں کو زیادہ مہنگا کریں. ویڈیو ختم ہو تو آپ خود ہی سوچیں کہ اپوزیشن کے ساتھ کون کون سے ملے ہیں اور کیا کیا ان کی قیمتیں بڑھا رہے ہیں اور کس حساب سے بڑھا رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ زرداری صاحب کی پیشی تھی، بلاول صاحب نے بہت زیادہ تیز جو ہے وہ ایک پریس کانفرنس کی ہے.
उसमें उन्होंने कहा है कि हमारे जो लोग थे, वर्कर थे, उनको रोका गया। ऐसी कोई बात नहीं थी, कोई वीडियो रिपोर्ट नहीं है, कोई उनके पास कोई सबूत नहीं है कि उनके वर्कर्स को रोका गया था। बल्कि उनके वर्कर्स को तो छोड़े, उनके जो सीनियर मिनिस्टर थे बिलावल साहब ने कोर्ट रूम से उनको बड़े सख्त अल्फाज से उन तीनों को निकाला है। और वो मिनिस्टर जो है वो आपको वीडियोस में आ जाएंगी, बात सामने आ जाएंगी कि वो कौन से थे। बड़े मोतबर किस्म के जो कि टीवी चैनल में बड़े उनके डिफेंस करते हैं। उनके बिलावल साहब उनके नवासों की तरह होंगे या कम अज़ कम बेटों की तरह होंगे, तो उन्होंने बड़े सख्त अल्फाज में उनको निकाल लिया था। तो बिलावल साहब जो है वो ख़ुद ही निकाल रहे हैं, तो उनको एंट्रेंस की क्या ज़रूरत थी। और दूसरी बात, अवाम इस चीज़ को बखूबी जानते हैं कि कितनी अवाम आई होगी। जैसा कि नवाज़ शरीफ को इस चीज़ का खुशफहमी थी उनको कि पूरा लाहौर, पूरा गुजरांवाला निकल आएगा, और मेरे ख़्याल में टोटल 200 बंदे नहीं थे। तो यही बात थी कि बिलावल साहब भी एक कॉस्मेटिक्स अपने उस पर लगाने की कोशिश कर रहे हैं। बहरहाल इंशाल्लाह डेली बेस पे हम वीडियोस करेंगे, डेली बेस पे आपके साथ खबरें शेयर करेंगे। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें। फेसबुक पे वीडियो देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिएगा और शेयर ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फ़ौज जिंदाबाद।